अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले जिक्र करेंगे बरतानिया पर 70 साल तक हुक्मरानी करने वाली मलिका एलिज़ाबेथ दोम के आखिरी रसूमात का हम यानी पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ जो है आपको मुसलसल आगाह रखे हुए है, आपको अपडेटेड रखे हुए है। कहा यह जा रहा है जो बड़े ही शाही शान शौकत के साथ तकरीबात जारी हैं, उस हवाले से हमारे पास इत्तलात ये हैं कि ये आज का दिन जो है ये भरपूर तकरीबात का आखिरी दिन था और इसका मुजाहरा इससे पहले जो है 60 साल कबल देखा गया था, जब बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म विंस्टन चर्चिल के रियासती जनाजे में शिरकत के लिए लोग बहुत बड़ी तादाद में आखिरी रसूमात में शिरकत के लिए लोग यहाँ पर पहुँचे थे। ये जो आखिरी रसूमात में इसमें शाही ख़ानदान के अफराद के अलावा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और उनके साथ मुख्तलिफ़ मुल्कों के जो सरबराहान हैं उनको दावतनामे चूँकि भेजे गए थे, तो ये तमाम अहम शख्सियात जो हैं ये यहाँ पर आखिरी रसूमात में शिरकत के लिए पहुँची हैं। 500 से ज़्यादा अहम शख्सियात बताई जा रही हैं। वैसे मलिका बरतानिया की आखिरी रसूमात पर आज हमारे पास एक रिपोर्ट मौजूद है, ये रिपोर्ट आपको दिखा रहा है। आजहानी मलका बरतानिया एलिज़ाबेथ दोम की आखिरी रसूमात में शाही खानदान के अफराद के अलावा वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ, अमरीकी सदर जो बाइडन, खातून अव्वल जिल बाइडन और मुख्तलिफ मुल्कों के सरबराहान समेत दुनिया भर से 500 से ज्यादा शख्सियात शरीक हुई। मलका के ताबूत को रॉयल नेवी की सरकारी गन कैरेज में लाया गया, जिसे 142 मलाह खींच रहे थे। इस गन कैरेज को आखिरी मरतबा 1989 में शहजादा फिलिप के मामू लॉर्ड माउंटबेटन की आखिरी रसूमात के मौका पर देखा गया था, जिससे कबल ये 1952 में मलका के वालिद बादशाह जॉर्ज पंजुम की वफात पर इस्तेमाल हुई थी। इस मौका पर लंदन के मरकजी इलाके में हजारों शहरी भी मौजूद थे, जिन्होंने ताबूत पर गुलपाशी की। मलका को खराजे अकीदत पेश करने के लिए 2 मिनट की खामोशी भी इख्तियार की। मलका एलिज़ाबेथ की आखिरी रसूमात सरकारी तौर पर अदा की गईं, जिसका आगाज बरतानवी वक्त के मुताबिक दिन 11 बजे दुआया तकरीब से हुआ। इसके बाद मुल्क की वज़ीर आज़म लिज़ ट्रस ने मलका की खिदमात को खराजे तहसीन पेश किया। इस मौका पर वही मजहबी गीत भी गाया गया जो 1947 में मलका एलिज़ाबेथ दोम और प्रिंस फिलिप की शादी के मौका पर गाया गया था। मलका एलिज़ाबेथ दोम की मैयत दुआया तकरीब के बाद लंदन के हाइड पार्क कॉर्नर में वाक़े विलिंगटन आर्च के लिए रवाना हुई थी, जहां से अब आखिरी मंजिल विंडसर कासल ले जाया गया। शुरका ने तकरीबन 2.5 किलोमीटर का रास्ता पैदल तय किया। कई रोज तक जारी रहने वाली रसूमात में लंदन की सड़कें मलका के चाहने वालों से भरी रहीं और उनकी खिदमात को जबरदस्त अल्फाज में खराजे अकीदत पेश किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने किंग चार्ल्स सोम से मुलाकात की और मलका बरतानिया के इंतकाल पर ताज़ियत की। वज़ीर आज़म ने किंग की तरफ से मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को दिए गए इस्तकबालिये में भी शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की आवाम मलका के पाकिस्तान के दौरों से अच्छी यादें वाबस्ता हैं। शाही खानदान और पाकिस्तानी कौम के दरमियान प्यार का रिश्ता वक्त के साथ मजीद मजबूत हुआ। वज़ीर आज़म ने शाही खानदान की जानिब से गैर मामूली सैलाबी सूरत हाल में इमदाद की फराहमी पर शुक्रिया अदा किया। बरतानिया पर सबसे तवील अरसे तक हुक्मरानी करने वाली मलका एलिज़ाबेथ दोम
96 बरस की उम्र में 8 सितंबर को वफात पा गई थीं। उन्होंने 70 साल तक बरतानिया पर हुक्मरानी की। आजहानी मलका बरतानिया एलिजाबेथ दोम को शाही महल विंडसर कासल में उनके वालिद शाह जॉर्ज शेशम, वालदा और बहन शहजादी मार्गरेट के पहलू में दफन किया गया। मलका के शौहर शहजादा फिलिप, जो पिछले बरस 99 साल की उम्र में इंतकाल कर गए थे, उनके ताबूत को भी मलका के साथ ही दफन किया गया है। मलिका एलिजाबेथ दोम की जो आखिरी तकरीबात थी उसमें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ भी शिरकत कर रहे थे और अब वो अपना दौरा बरतानिया मुकम्मल करके अमेरिका के लिए रवाना हो गए हैं, जहाँ नाज़रीन वो अक़वाम मुत्तहिदा की जो जनरल असम्बली का 77वां इजलास है उसमें पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे होंगे। 23 सितंबर को जनरल असम्बली से उनका खिताब भी है। और इसके अलावा आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान अपने इस दौरे के दौरान कई आलमी रहनुमाओं और अहम शख्सियात से मुलाकातें भी कर रहे होंगे। उनके दौरे के हवाले से हमारे पास ये भी तलात आई हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के जो मुस्तकिल मंदूब है मुनीर अकरम, उनके मुताबिक इस इजलास में माहौलियाती तब्दीलियों पर बहस की जाएगी और इसके लिए ज़ाहिर है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ जब अभी हालिया दौरा किया गया था एंटोनियो गुतेरेस की जानिब से, तो उन्होंने इस पर बहुत ज़्यादा बात की थी कि बहुत सारे ममालिक जो है माहौलियाती आलूदगी का बाइस बन रहे हैं और उसके जो नुकसानात हैं वो पाकिस्तान जैसे ममालिक को उठाना पड़ रहे हैं। तो अभी जब यहाँ पर खिताब करेंगे वो तो इस पर खुसूसी तौर पर रोशनी डालेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ अपने खिताब में सैलाब से बड़े पैमाने पर जो तबाही हुई है और माहौलियाती तब्दीलियों और आलमी हिद्दत में जो इजाफा है उसके ख़तरात को भी उजागर करेंगे। इस इजलास में माहौलियाती तब्दीलियों के नतीजे में जो कसाद बाजारी के ख़तरा पैदा हो रहा है उस पर भी गौर होगा। इसी इजलास में ज़ेर बहस आने वाले दीगर मसाइल में मसला कश्मीर, मसला फ़लस्तीन, अफ़गानिस्तान, ईरान के जौहरी मुआहदे पर मुज़ाकरात और कोरियाई खित्ते की सूरत हाल भी शामिल है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के दौरे न्यूयॉर्क के दौरान कौन सी मसरूफियात उनकी रहेंगी, कौन सी अहम शख्सियात से वो यहाँ पर मिल रहे होंगे, इस सब पर हमारे पास एक डिटेल्ड पैकेज है, आपको दिखा रहा है। न्यूयॉर्क में वज़ीर-ए-आज़म की दीगर ममालिक के रहनुमाओं से अहम दो तरफा मुलाकातें होंगी। वज़ीर-ए-आज़म अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के इस्तकबालिये में शिरकत के अलावा फ्रांस और स्पेन के सदूर और ऑस्ट्रिया के चांसलर से मुलाकात करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की यूरोपीय यूनियन काउंसिल के सदर चार्ल्स माइकल से भी मुलाकात होगी। वज़ीर-ए-आज़म ग्लोबल फूड सिक्योरिटी समिट में शिरकत करेंगे, जिसका एहतमाम सेनेगाल और अफ्रीकी यूनियन के सदर ने किया है। 21 सितंबर को वज़ीर-ए-आज़म की अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सदर, IMF की MD और वर्ल्ड बैंक के सदर से मुलाकात होगी। वज़ीर-ए-आज़म तुर्किया के सदर रजब तैयब उर्दवान के अलावा ईरान के सदर सैयद इब्राहिम रईसी और फिनलैंड के सदर साउली निनिस्ता से भी मुलाकात करेंगे। मोहम्मद शहबाज शरीफ अमेरिका के सदर जो बाइडन की तरफ से दिए गए इशाये में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म तुर्किया के सदर और उनकी अहलिया के एजाज में जोहराना भी देंगे। 22 सितंबर को वज़ीर-ए-आज़म की माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स से मुलाकात होगी। इसी रोज अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से उनके दफ्तर में मुलाकात के अलावा वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ चीन, जापान और लग्जमबर्ग के वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की मलेशिया के हम मनसब इस्माइल साबरी याकूब से भी मुलाकात होगी। न्यूयॉर्क में क़याम के दौरान वज़ीर-ए-आज़म से नोबल इनाम याफ्ता मलाला यूसुफ़ज़ई की मुलाकात होगी। वज़ीर-ए-आज़म दौरे के दौरान मुमताज़ अमरीकी अखबार और ज़राए इब्लाग को इंटरव्यूज भी देंगे। वज़ीर-ए-आज़म के इस दौरे के हवाले से हम आपको अपडेट करते रहेंगे। अभी हम बात करने जा रहे हैं अमेरिका और चीन की, जिनमें ताइवान के मामले पर तल्खियां हम देख रहे हैं कि बढ़ती चली जा रही हैं दोनों ममालिक के दरमियान। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने चीन के हमले की सूरत में ताइवान का दिफा किया जाएगा ये ऐलान कर दिया है। एक इंटरव्यू उन्होंने दिया और इसी दौरान उन्होंने ये वाज़ेह किया कि अमेरिका काफ़ी अरसे से ही वन चाइना पॉलिसी से इत्तेफाक करता है। हम न ताइवान की आज़ादी के लिए मुतहरिक हैं, न ही इसकी हौसला अफजाई कर रहे हैं, ये उनका अपना फ़ैसला है। लेकिन आज नवा साल में ये तीसरा मौका है जब अमेरिकी सदर ने चीन के ख़िलाफ़ ताइवान के हक़ में बयान दिया है। चीन ताइवान को अपना हिस्सा समझता है और इस मामले में अमेरिकी मुदाखलत के नतीजे में नताइज क्या होंगे इससे वो बहुत पहले खबरदार करता चला आ रहा है। यूक्रेन और रूस के दरमियान जारी जंग से मुतालिक भी अमेरिकी सदर ने बयान दिया कि पुतिन हमारे इरादे को तोड़ नहीं सकता है। लेकिन अमेरिका यूक्रेन की इस वक्त तक मदद करता रहेगा जब तक उसे ज़रूरत रहेगी, ये कहा गया है अमेरिकी सदर की जानिब से। उन्होंने मज़ीद क्या कुछ कहा है और फिर चीन का जो ताइवान को लेकर उनका बयान है उस पर क्या रद्द-ए-अमल सामने आया है, ये सारी चीज़ें हमने समोई हैं एक रिपोर्ट के अंदर। पहले ये रिपोर्ट देख लेते हैं, फिर मेरे साथ मेरे गेस्ट मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे। सदर जो बाइडन एक बार फिर ताइवान की हिमायत में खुलकर सामने आ गए।
अमेरिकी चैनल को दिए गए इंटरव्यू में सदर जो बाइडेन से चीन के ताइवान पर हमले की सूरत जजीरे का दिफा करने का पूछा गया तो अमेरिकी सदर ने कहा कि हाँ, अगर हकीकत में कोई गैर मामूली हमला होता है तो अमेरिकी अफवाज ताइवान का दिफा करेगी। सदर जो बाइडेन ने इस बात का भी अयादा किया कि अमेरिका मुत्तहिदा चीन की पॉलिसी पर बरकरार है और ताइवान की आज़ादी की हिमायत नहीं करता है। यूक्रेन और रूस के दरमियान जारी जंग से मुताल्लिक अमेरिकी सदर ने कहा, प्यूटन हमारे इदारे को तोड़ नहीं सकता। रूस यूक्रेन के बेगुनाह शहरियों का खून बहा रहा और वहाँ पर तबाही फैला रहा। इस सब को फतह नहीं कहा जा सकता, बल्कि ये तो एक घिनौनी हरकत है। इसे फतह समझना मुश्किल है। अमेरिका यूक्रेन की उस वक्त तक मदद करता रहेगा जब तक उसे जरूरत रहेगी। ताज़ा तरीन इंटरव्यू के बाद व्हाइट हाउस ने भी वजाहत पेश की कि ताइवान के बारे में अमेरिकी पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई। अमेरिकी सदर जो बाइडेन के ताइवान पर किए गए बयान पर चीन ने सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। चीनी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान का कहना है कि अमेरिकी सदर के तबसरे ताइवान में अलहदगी पसंद कुव्वतों को गलत इशारा पहुंचा रहे हैं। चीनी तर्जुमान ने एक बार फिर अमेरिका को खबरदार करते हुए कहा कि चीन अलहदगी पसंदी का मुकाबला करने के लिए तमाम जरूरी इक़दाम करने का हक महफूज रखता है। ताहम जो बाइडेन के ताज़ा बयान और माजी करीब में तकरीबन इसी तरह के एक और बयान से ये वाज़ेह होता है कि इस खित्ते में वाशिंगटन की स्ट्रेटेजिक पॉलिसी में तब्दीली आ रही है। व्हाइट हाउस के तर्जमान का कहना था, सदर इससे पहले बेशमूल रवां बरस के अवाइल में टोक्यो में भी यही बात कह चुके हैं। उन्होंने इसके बाद ये भी वाज़ेह किया था कि हमारी ताइवान पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई है। गुज़िश्ता मई में जो बाइडेन से पूछा गया था कि अगर चीन ने ताइवान पर हमला किया तो क्या अमेरिका इसमें अस्करी तौर पर मुलव्विस होगा, इस पर उन्होंने हाँ में जवाब दिया था, लेकिन व्हाइट हाउस ने उस बयान को भी तेजी से वापस ले लिया था और कहा था कि ताइवान के बारे में अमेरिका की पॉलिसी में तब्दीली नहीं आई है। चीन और अमेरिका के दरमियान हालिया कशीदगी की वजह गुज़िश्ता माह अमेरिकी वान नुमाइंदगान के स्पीकर नैन्सी पेलोसी के दौरा बना था। इस वक्त चीन ने स्पीकर पेलोसी के दौरे के हवाले से कहा था कि अमेरिका आग से खेल रहा है और उसने जजीरे के आसपास फौजी मशकें शुरू कर दी थी। इसके बाद फ्रांस के एक आला सतह वफ़द ने भी ताइवान का दौरा किया। इस माह के अवाइल में ताइवान के वजीर खारजा जोसेफ वू ने जर्मन नशियाती इदारे से गुफ्तगू में कहा था कि चीन मुस्तकबिल में इस जजीरे पर हमले के लिए अपनी हिकमत अमलियों का इंकशाफ कर रहा है। रवां माह 2 सितंबर को ही अमेरिकी महकमा खारजा ने ताइवान के लिए तकरीबन $1.25 अरब के हथियारों के एक ऐसे माहिदे की मंजूरी दी थी जिसमें तैयारा शिकन और हवा से फिजा में मार करने वाले मिसाइलों और रडार की निगरानी के निजाम की फरोख्त शामिल थी। कांग्रेस के मंजूर करदा एक हालिया कानून में कहा गया है कि अमेरिका को ताइवान के लिए फौजी सामान फरोख्त करने की जरूरत है। बिल्कुल जी, रिपोर्ट आपने देखी। ख़ास तौर पर इसमें आपने जाना कि अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने कहा क्या है। ज़ाहिर है एक बार फिर उन्होंने चीन के ताइवान पर हमले की सूरत में ताइवान के दिफा का ऐलान किया है और ये साल में तीसरा मौका है जब अमेरिकी सदर ने चीन के ख़िलाफ़ और ताइवान के हक़ में बयान दिया है। इसी बयान पर बात करेंगे जी हुमायूं खान साहब से, माहिर हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के। वीडियो लिंक पर उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हुमायूं साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा हुमायूं साहब, ये इंटरव्यू में देख रही थी, इसमें एक तरफ तो अमेरिकी सदर ये कहते दिखाई दिए कि वो वन चाइना पॉलिसी से मुकम्मल इत्तेफाक करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ फिर उन्होंने ये जो मुतज़ाद बयानात दिए हैं, इसकी क्या वजह हो सकती है? अगर आप वन चाइना पॉलिसी को तस्लीम करते हैं तो फिर आप ये क्यों कह रहे हैं कि अगर ताइवान को लेकर चाइना की जानिब से कोई स्टेप उठाया जाता है तो फिर उसको हम बहुत सीरियस लेंगे और ताइवान की मदद करेंगे? क्यों करेंगे फिर? आज ये बड़ी इंटरेस्टिंग डिबेट है जो पिछले चंद महीनों से उजागर हो के हमारे सामने आई है, लेकिन अगर आप इसकी हिस्ट्री को ट्रेस करने की कोशिश करें तो पिछले 10-12 या शायद 15-20 सालों से यूनाइटेड स्टेट्स की जो स्ट्रेटेजिक कैलकुलेशन है उसमें इस वक्त उनका जो एनिमी नंबर 1 उन्होंने डिक्लेयर कर लिया। उनके नेशनल क्वाड्रेनल रिव्यू को देख लें, न्यूक्लियर पोस्चर को देख लें, इस तरह के और बहुत सारे जो उनके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि वो रेगुलरली करते हैं, उसमें पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को उन्होंने अपना कंपेटिटर या अपना एनिमी डिक्लेयर कर लिया है। और 21वीं सदी में इस वक्त जो है अब चीन उनका सबसे बड़ा जो है वो दुश्मन है। अब उसको रोकने के लिए या उसकी प्रोग्रेस को रोकने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं और पर्टिकुलरली जो सबसे सेंसिटिव इशू है जो कि पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की रेड लाइन है वो है ताइवान का इशू, जिसको जो है शुरू से ही जब 1979 में ताइवान रिलेशन एक्ट मंजूर किया था चीन ने और उससे पहले चाइना के साथ
اپنے ریلیشن شپ آفیشلی اسٹیبلش کیے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم صرف ایک چائنا کو مانتے ہیں جو کہ پیپلز ریپبلک آف چائنا ہے جس کا کیپٹل بیجنگ ہے. تو اس وقت سے انہوں نے جو اپنی پالیسی اس خطے کے اندر رکھی ہوئی ہے پرٹیکولرلی تائیوان اسٹریٹ کے اوپر, اس کو جو انٹرنیشنل ریلیشنز کے ایکسپرٹ ہیں وہ کہتے ہیں اسٹریٹجک ایمبیگوٹی. جان بوجھ کے ایک ایسا تاثر رکھا ہے کہ ایک طرف تائیوان کو ملٹری ایڈ بھی دیتے ہیں لیکن دوسری طرف کہتے ہیں کہ ہم جو ہے چین کے ساتھ اپنی جو پالیسی ہے اس میں ہم ون چائنا کنسیڈر کرتے ہیں اور اس میں چین جو ہے وہ واحد چائنا ہے. تو یہ اسی کی ایک کڑی ہے جس میں پریزیڈنٹ بائیڈن جو ہیں اب جو ہے وہ بہت زیادہ کھل کے پچھلے ایک سال کے دوران, جس طرح آپ نے اپنی رپورٹ میں کہا, تیسری دفعہ جو ہے یہ بات دہرا رہے ہیں, جس سے لگ یہ رہا ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ بھی جو ہے خطے میں اپنی پالیسی کو اسٹریٹجک ایمبیگوٹی سے بڑھا کے اسٹریٹجک کلیئرٹی کی طرف لا رہا ہے, جس میں وہ تائیوان کو فورس کر رہا ہے یا اس کو جو ہے بیسکلی اس کی طرف لے کے جا رہا ہے کہ وہ ایسے اقدام کرے جس سے چائنا یا تو بہت زیادہ اگریسو ہو جائے یا خطے میں بدامنی پھیلے. اور اس کا سب سے بڑا نتیجہ کیا ہوگا کہ ایک تو نہ صرف دنیا کے اندر جو ہے حالات خراب ہوں گے بلکہ چین کی جو پروگرس ہے جو بہت عرصے سے بڑی اگریسولی بڑھ رہی تھی وہ رک جائے گی. یہ اس کا ایک لب لباب ہے. یعنی آپ کی اس بات سے جو میں سمجھی ہوں وہ یہی ہے کہ تائیوان جو کچھ بھی کرتا رہا ہے پچھلے کچھ دنوں میں وہ سارا اور سارا کا سارا امریکہ کی شہ پر ہو رہا ہے. خود تائیوان جو ہے وہ ابھی اس پوزیشن پر نہیں ہے کہ اپنے بل پر کچھ ایسا کر سکے, یا یہ جو سو کالڈ آزادی کے لیے جو وہ بات کرتے ہیں بار بار, یہ جس کی حمایت میں امریکہ خامخواہ آ کر کھڑا ہو گیا ہے, وہ خود سے کر سکے. کیا تجزیہ ہے اس بارے میں آپ کا سر؟ جی بالکل بالکل, نہ صرف میرا تجزیہ بلکہ دنیا کے بہت سارے بشمول اسٹریٹجک ایکسپرٹ جو ہیں وہ یہ جانتے ہیں, سمجھتے ہیں, اور ان کا نظریہ اور تجزیہ بھی یہی ہے کہ تائیوان اکیلا جو ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. وہ ایک چھوٹا سا ملک ہے باوجود اس کے کہ 3 لاکھ کے قریب اس کے پاس ایک فوج ہے, لیکن اس کی اپنی کوئی حیثیت نہیں کہ چین جیسے ایک بہت بڑے ملک کو جو دنیا کی اس وقت سیکنڈ گلوبل سپر پاور ہے اس کو کسی نتیجے بھی ہے یا کسی بھی طرح جو ہے کوئی ایسا ایگریسو پوسچر دکھائے جس سے وہ یا تو وہ چین کو پرووک کرے یا چین کو کسی طرح سے اپنے سے دور کر لے. ایسے ہو ہی نہیں سکتا. اور یہ ہم ابھی سے نہیں دیکھ رہے, یہ 2016 سے جبکہ اس وقت کی جو وہاں کی موجودہ صدر ہیں جب سے وہ وہاں پہ الیکشن جیت کے آئی ہیں تب سے وہ اس قسم کی کچھ پالیسیز کی طرف جو ہے وہ کوششیں کر رہی ہیں جس میں وہ باہر کے ممالک کے جو منظوبین ہیں ان کو بلاتی ہیں. اگر آپ دیکھیں دنیا میں اس وقت جو ہے میجورٹی جو ہے 180 کے قریب ممالک جو ہیں وہ چائنا کو ون چائنا پالیسی کو ایڈھیئر کرتے ہیں اور مانتے ہیں, اور میرا خیال ہے کچھ 7 سے 8 کے قریب ممالک ہیں جن میں سے کچھ تو ایسے ہوں گے جن کا شاید آپ نے زندگی میں نام بھی نہیں سنا ہوگا. وہ ایسے ممالک ہیں جو چین کو تائیوان کو ریکگنائز کرتے ہیں. باقی میجورٹی آف دی ڈکلیئرڈ یو این کے ممبرز جو ہیں وہ تائیوان کو چائنا کا حصہ سمجھتے ہیں. تو تائیوان کی اپنی کوئی حیثیت نہیں ہے انلیس اگر یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ جو ہے ان کو پرووک نہ کرے تو وہ چین کو کوئی بھی مقابلہ نہیں دکھا سکتے. وہ کیا جا رہا ہے, بڑھاوا دیا جا رہا ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ چائنا اس پر کیا صرف بیانات تک رہے گا؟ جیسے پہلے ہم نے دیکھا کہ جب وزٹس کیے جا رہے تھے چاہے وہ نینسی کی جانب سے ہو چاہے دیگر وفود کی جانب سے ہو امریکہ کے اندر, تو بیانات دیے گئے چائنا کی جانب سے کہ چائنا اس کو بہت ہی سنجیدگی سے دیکھے گا, اس کو آگ سے کھیلنے کے مترادف لے گا. لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کوئی بہت اس طرح کی چیز نہیں ہوئی جو دونوں ممالک کو ایک بہت ہی سنگین سچویشن پر لا کر کھڑا کر دیتی. لیکن ابھی آپ کو لگتا ہے کہ اس بیان کے بعد کوئی ہلچل مچنے والی ہے یا نہیں؟ چائنا مزید ویٹ کرے گا کہ اگر امریکہ اس سے آگے جاتا ہے تو پھر میں کوئی ری ایکشن دوں گا؟ دیکھیں ابھی تک جو ہے ہم نے یہی دیکھا ہے کہ تائیوان کی اپنی طرف سے کوئی ایسا اندیہ نہیں دیا گیا جس میں وہ کوئی اپنے آپ کو آزاد ڈکلیئر کرنے کی کوشش کریں. باوجود اس کے جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا کہ وہ اسٹریٹجک ایمبیگوٹی جو ہے اس کے اندر یو ایس آہستہ آہستہ اسٹریٹجک کلیئرٹی لا رہا ہے. لیکن آج کا بھی بیان جس طرح آپ کی رپورٹ میں بھی کہا گیا جو سی بی ایس 60 منٹ کو دیا گیا اس میں پریزیڈنٹ بائیڈن نے کہا کہ اگر کوئی غیر معمولی نوعیت کا واقعہ ہوتا ہے اس میں بھی پھر انہوں نے تھوڑا سا جو ہے نا وہ نزاکت سے کام لیا. لیکن اس کے بعد جو چائنا کی فارن پالیسی یا فارن منسٹری کے جو ریپرزینٹیٹیو ہیں انہوں نے بہت سخت بیان دیا. انہوں نے وہاں پہ جو ان کے سفیر ہیں ان کو بلا کے پھر جو ہے بڑی سٹرن وارننگ دی کہ پریزیڈنٹ بائیڈن یا امریکی جو حکومت ہے وہ اس چیز سے باز آئے اور تائیوان کو مت پرووک کرے, کیونکہ تائیوان اور چائنا کی جو نیچرل یونیفیکیشن کا پروسیس ہے جو پچھلے چند ڈیکیڈ سے جاری ہے وہ بہت قریب تر ہوتا جا رہا ہے. آپس میں ان کی تجارت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, ان کے ایک دوسرے کے اندر ٹورزم بہت زیادہ بڑھ گیا ہے, ایک دوسرے کی کمپنیز کی انویسٹمنٹ ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ ہے.
اور یہ ایک اچھے پیسفل ری یونیفیکیشن کی طرف جا رہا تھا. تو جس طرح ہم نے دیکھا کہ امریکہ جو ہے رشیا یوکرین کے کرائسس کے اندر بھی ایک بڑا ہی ایک نیگیٹو رول ان سینس کہ وہ جو ہے ایک سائڈ کو پرووک کرتا ہے اور دوسری سائڈ کو, تو اس سے اس کو فائدہ یہی ہوتا ہے کہ اس کا ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس جو ہے وہ دنیا میں بہت بڑھتا ہے اور اس کے اسلحہ جو ہے وہ ساری دنیا میں پھیلتا جا رہا ہے. ابھی بھی آپ کی رپورٹ میں بھی اس طرح کہا گیا, پچھلے مہینے انہوں نے $1.1 بلین کی جو ہے سیل تائیوان کو, جس میں میسائل ڈیفنس اور کچھ ریڈارز تھے, وہ دینے کی کوشش کی, بلکہ اپروو کر لیا. اس سے پہلے سینٹ کے اندر ابھی ایک اور نیا بل اپروو انہوں نے کیا جو آئندہ 4 سالوں میں تقریباً $4.5 بلین کی جو ہے وہ سیکیورٹی اسسٹنٹ تائیوان کو دے گا. تو اس طرح کی چیزیں بیچنے سے وہ خطے میں بدامنی کی طرف جو ہے ایک ملک کو جو ہے دھکیل رہے ہیں, اور اس کا وہ صوبہ جو کہ آلریڈی ری یونیفیکیشن کی طرف ایک بہت اچھے طریقے سے جا رہا تھا, اس کے اندر خلل ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کو جو یہ دنیا کے اندر اپنی ہیجمنی ہے اس کا استعمال اب کم کر دینا چاہیے, اپنے الیکشنز کے اوپر, اپنے ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کے اوپر, اپنی جو ہے نا معیشت کے اوپر تھوڑا اس لحاظ سے بھی توجہ دینی چاہیے نا کہ دیکھیں ٹھیک ہے اسلحہ تو اس کا بک رہا ہے, لیکن وہ سب سے زیادہ جو امپورٹس کرتا ہے وہ چائنا سے کرتا ہے, اور چائنا ظاہر دنیا کا سب سے بڑا ایکسپورٹس رکھنے والا ملک ہے. تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ امریکہ جہاں پر پہلے اتنی شدید مہنگائی ہے, اتنے مشکل حالات ہو رہے ہیں لوگوں کے لیے, وہاں اگر چین کے ساتھ معاملات اور خراب کر لیے جاتے ہیں تو خود امریکہ کے لیے یہ فیصلہ امریکہ کی معیشت کے لیے غلط ثابت ہو سکتا ہے؟ ہمایوں صاحب جی بالکل, میرا خیال ہے میجورٹی جو تجزیہ نگار ہیں وہ اس چیز پہ اتفاق رکھتے ہیں کہ اس وقت دونوں ممالک کی جو اکانومیز ہیں وہ انٹرٹوائنڈ ہیں, یو ایس اے کی اور چائنا کی. آلدو کہ امریکہ کے اندر یہ اس قسم کا نظریہ جو ان کی گورنمنٹ ہے وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ اگر چین کی جو ہے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہو جائے, اس کے جو ڈفرینٹ نئے پریزیڈنٹ شی جن پنگ نے آئیڈیاز دی ان کو روک لیا جائے اور چین کی تجارت کو کم کر دیا جائے, تو وہ شاید جابز اپنے ملک میں واپس لے ہیں. وہ بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ ان کی اکانومی, جو ان کی ملٹی نیشنل کمپنیز چین میں جا کے بیٹھ گئی ہیں, وہ واپس ان کے ملک میں آ جائیں. تو یہ بہت سارے لوگوں کے خلاف نظریے کے مطابق تو ایک بے وقوفی ہے, لیکن امریکہ کی موجودہ حکومت شاید یہ سمجھتی ہے کہ اگر چین کی پروگرس کو روک دیا جائے تو اس کا بہت بڑا فائدہ ان کی اکانومی کو ہوگا. حالانکہ جو اکانومی کے ایکسپرٹ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر دنیا میں اس وقت کسی بھی ملک کے اوپر, پرٹیکولرلی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ یا چین کے اندر, اگر اکنامک حالات خراب ہوتے ہیں تو اس کا اثر پوری دنیا پہ پڑے گا, نہ صرف امریکہ پہ یا چین پہ نہیں بلکہ پوری دنیا پہ پڑے گا. تو اس لیے آپ کا یہ سوال بہت ہی اہمیت کا حامل ہے کہ یو ایس جو ہے یہ ایسے کیوں کر رہا ہے, باوجود اس کے کہ اس کو پتہ ہے کہ اکانومیز بہت زیادہ لارجسٹ ایکسپورٹر بھی ان کا ہے, لارجسٹ امپورٹر بھی ہے, ٹریڈنگ پارٹنر بھی ہے, لیکن اس کے باوجود وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح چین کی جو پروگرس ہے جو اس کو بہت جلدی سپر پاور کے سٹیٹس کے اوپر لے جائے گی اس کو روکا جائے. اور یو ایس جو ہے اپنی ہیجمنی, انٹرنیشنل سسٹم, انٹرنیشنل اکنامک آرڈر, انٹرنیشنل گلوبل جو انسٹیٹیوشن آف فائنانس ہیں اس کے اوپر اپنی اجارہ داری قائم رکھے. تو اس لیے یہ وہ ساری حرکتیں کر رہا ہے. ٹھیک ہے جی, اس لیے یہ ساری حرکتیں کی جا رہی ہیں, لیکن امریکہ کی جانب سے کی جانے والی یہ جو حرکتیں ہیں اس کا خمیازہ آپ کہہ رہے ہیں کہ چائنا یا خود امریکہ کو نہیں بلکہ پوری دنیا کو بھگتنا پڑے گا اگر خدا نخواستہ سچویشن زیادہ بگڑتی ہے. بہت شکریہ ہمایوں خان صاحب, آپ موجود تھے, میرے شو کے لیے وقت نکال رہے تھے. ماہر ہیں جی انٹرنیشنل افیئرس کے, ہمیں سمجھا رہے تھے کہ معاملہ کتنا بگڑ سکتا ہے تائیوان کے معاملے پر امریکہ اور چین کے درمیان. اب ناظرین پروگرام میں بات کرنے جا رہی ہوں پاکستان کی, جہاں آپ جانتے ہیں کہ سیلاب جیسی صورتحال کے بعد جو وبائی امراض ہیں یعنی جو بیماریاں پھوٹ پڑتی ہیں وہ بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہیں, اور یہ بھی ایک آفت ہی کی طرح کا خطرہ ہے جو ہم تمام پاکستانیوں کے سروں پر منڈلا رہا ہے. سیلابی پانی چونکہ آپ جانتے ہیں کہ تاحال بہت سارے علاقوں میں موجود ہے, تھوڑا موجود نہیں ہے, کئی فیٹ تک موجود ہے, جس سے ڈینگی ہے, ملیریا ہے, ٹائیفائڈ ہے اور جلد کی بیماریوں کا بہت بڑے پیمانے پر پھیلاؤ جو ہے وہ جاری ہے. ملک بھر میں ڈینگی کے مریضوں کی تعداد کی اگر ہم بات کریں تو آپ جانتے ہی ہیں کہ تو روزانہ ہزاروں تک پہنچ رہی ہے. 3 کروڑ 30 لاکھ سیلاب متاثرین میں سے 1 کروڑ 60 لاکھ بچے اور بچیاں ہیں ایسی جن کو زندہ رہنے کے لیے فوری طور پر لائف سیونگ سپورٹ کی ضرورت ہے. نیشنل فلڈ رسپانس کوارڈینیشن سینٹر نے موسم سرما سے قبل عملی اقدامات یقینی بنانے اور نقصانات کا سروے جنگی بنیادوں پر مکمل کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے سیلاب زدہ علاقوں میں ڈینگی اور ہیضے کی وبا کی روک تھام کے لیے اقدامات کرنے پر زور دیا ہے. ظاہر جی موسم بہت سرد ہونے والا ہے, اب بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کھلے آسمان تلے بیٹھے ہیں,
خیمے موجود نہیں ہیں, گھر تو ظاہر ہے بہہ ہی گئے سیلاب کے اندر. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ نیشنل فلڈ رسپانس کوآرڈینیشن سینٹر کی جانب سے بتائی گئی ہیں. اور تو دوسری جانب عالمی ادارہ صحت کے سربراہ نے بھی خبردار کر دیا ہے کہ یہ جو سیلاب کی صورتحال پیدا ہوئی پاکستان میں, اس کے بعد پاکستان میں جو دوسری آفت کا خطرہ منڈلا رہا ہے جو کہ مختلف وبائی امراض ہیں, بیماریاں ہیں اور اموات کی صورت میں اس کا نتیجہ نکل سکتا ہے, تو اس کے لیے پاکستان کو فوری طور پر کچھ نہ کچھ اقدامات کرنا ہوں گے. $10 ملین کی امداد کی اپیل جاری کرنے کا اندیا بھی ان کی جانب سے دیا گیا ہے. لیکن جی ملک بھر میں ویسے بھی جانتے ہیں کہ جب گرمیوں کا موسم ہوتا ہے اور یہ جو کچھ سردی کے آس پاس کے دن قریب آنے لگتے ہیں تو ڈینگی جو ہے وہ بہت زیادہ پھوٹ پڑتا ہے, ہر سال ہی ہوتا ہے. لیکن ابھی چونکہ سیلاب کے بعد بہت ساری جگہوں پر پانی کھڑا ہے تو اس کھڑے پانی پہ ہم جانتے ہیں کہ ڈینگی پیدا ہوتا ہے, گو کہ کہا جاتا ہے کہ صاف پانی کے اوپر ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود اس کی افزائش بہت تیزی سے ہو رہی ہے. صورتحال کتنی خطرناک ہے, کن علاقوں میں وبائی امراض جو ہیں پھیل رہے ہیں, کون کون سے امراض کہاں کتنا نقصان کر رہے ہیں, اس میں پہلے آپ ایک رپورٹ دیکھ لیجیے. پھر میرے ساتھ میرے گیسٹ ہوں گے پروفیسر اسد اسلم خان صاحب, ماہر امراض ہیں, میو اسپتال لاہور سے ان کا تعلق ہے. ان سے ہم بات کریں گے اور جانیں گے کہ میں آپ ہماری فیملیز اور خاص طور پر ہمارے جو سیلاب زدگان ہیں وہ کس طرح سے ان ساری چیزوں سے اس صورتحال کے اندر رہتے ہوئے محفوظ رہ سکتے ہیں. رپورٹ دیکھیے پہلے. پاکستان میں سیلاب کے بعد دوسری آفت کا خطرہ مختلف وبائی امراض سے بیماریوں اور اموات کی صورت میں منڈلانے لگا. ملک میں ڈینگی, ملیریا سمیت دیگر وبائی امراض کا پھیلاؤ تیز ہو گیا ہے. اسلام آباد میں ڈینگی سے مزید ایک شخص جاں بحق ہو گیا, جس کے بعد شہر میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 5 ہو گئی ہے, جبکہ شہر میں ڈینگی کیسز کی مجموعی تعداد 1388 تک پہنچ گئی. کراچی سمیت سندھ کے مختلف اضلاع میں بھی ڈینگی اور ملیریا کے کیسز میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے. محکمہ صحت سندھ کے جاری کردہ عدد و شمار کے مطابق گزشتہ 48 گھنٹوں میں کراچی میں ڈینگی کے مزید 349 کیسز رپورٹ ہوئے. حیدرآباد میں 28, لاڑکانہ اور سکھر ڈویژن میں 1, شہید بے نظیر آباد ڈویژن میں 2 اور میر پور خاص ڈویژن میں 5 کیسز رپورٹ ہوئے. سندھ حکومت کی جانب سے ڈینگی کے مریضوں کو علاج معالجے کی بہترین سہولت فراہم کرنے کے لیے مختلف سرکاری ہسپتالوں میں خصوصی ڈینگی وارڈز قائم کیے گئے ہیں, جبکہ کراچی میں ڈینگی کے باعث اب تک 11 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں. سندھ میں ملیریا کے کیسز میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران حیدرآباد ڈویژن میں 260 کیسز, سکھر ڈویژن میں 161 کیسز, لاڑکانہ ڈویژن میں 603 کیسز, میر پور خاص ڈویژن میں 214 کیسز, شہید بے نظیر آباد ڈویژن میں 55 کیسز, جبکہ کراچی میں ملیریا کے 17 مزید کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. اس طرح مجموعی طور پر صوبہ سندھ میں 1310 ملیریا کے مزید کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں. محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر پنجاب کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران صوبے بھر سے 152 ڈینگی کے مریض رپورٹ ہوئے ہیں, جن میں سے راولپنڈی سے 71, لاہور سے 47, جبکہ گجرانوالہ سے 12 کیسز رپورٹ ہوئے. قصور, وہاڑی اور شیخوپورہ سے 3 کیسز, جبکہ ملتان, نارووال اور ساہیوال سے 2 کیسز رپورٹ ہوئے. محکمہ صحت کے مطابق لیا, راجن پور, حافظ آباد, خانیوال, چکوال, ننکانہ صاحب اور سیالکوٹ میں 1 کیس رپورٹ ہوا ہے. رواں سال کے دوران پنجاب بھر میں اب تک 3437 ڈینگی کے مریض رپورٹ ہو چکے ہیں, جبکہ ڈینگی سے 4 افراد جاں بحق ہوئے. لاہور سمیت صوبے بھر کے ہسپتالوں میں ڈینگی کے 816 مریض زیر علاج ہیں. خیبر پختونخوا میں بھی ڈینگی کے مزید 166 کیسز کی تصدیق ہوئی ہے. صوبے میں متاثرہ مریضوں کی مجموعی تعداد 4704 تک پہنچ گئی ہے. ڈینگی وائرس کے سب سے زیادہ کیسز مردان میں 1591, پشاور 850 اور ضلع خیبر میں 666 ریکارڈ کیے گئے. خیبر پختونخوا میں ڈینگی وائرس سے مجموعی طور پر 27 اضلاع متاثر ہوئے ہیں. عالمی ادارہ صحت کے ڈائریکٹر ڈاکٹر ٹیڈروس نے پاکستان میں سیلاب کی تباہ کاریوں پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مختلف جان لیوا وبائیں پھیلنے کا خدشہ ظاہر کیا ہے. ادارے کے سربراہ نے بیان میں کہا کہ پاکستان میں سیلاب سے 2000 سے زائد صحت کے مراکز تباہ ہو گئے, جس سے وبائی امراض سے نمٹنے کی صلاحیت کم ہو گئی ہے. عالمی ادارہ صحت نے پاکستان کے سیلاب زدگان کی مدد اور وبائی امراض سے نمٹنے کے لیے $10 ملین کی امداد کی اپیل جاری کرنے کا عندیہ بھی دیا ہے. بالکل جی, $10 ملین پاکستان کو مزید دیے جانے چاہیے تاکہ وبائی امراض سے نمٹا جا سکے. لیکن ناظرین, میں, آپ, ہماری فیملیز, ہمارے بچے, ظاہر ہے ان سب کے سروں پر یہ خطرہ منڈلا رہا ہے. بہت ساری فیملیز کے بچے متاثر بھی ہوئے ہیں. اب ان بڑھتے وبائی امراض سے بچاؤ کس طرح سے ممکن ہے, یہ ساری ڈیٹیل ہم جان لیتے ہیں پروفیسر اسد اسلم خان صاحب سے. ماہر امراض ہیں, میو اسپتال لاہور سے وابستہ ہیں اور اس وقت ویڈیو لنک پر میرے ساتھ موجود ہیں. ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم پروفیسر صاحب.
جی السلام علیکم. प्रोफेसर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए. अच्छा प्रोफेसर साहब, पहले तो ज़रा मुझे मेयो अस्पताल की सूरत हाल आप बता सकें, लाहौर की आप सूरत हाल बता सकें. क्या वहाँ पर भी डेंगू, मलेरिया और ये जो दीगर बीमारियाँ हैं ये उसी तेज़ी से फैल रही हैं? क्योंकि कराची में पिछले दिनों हमने रिपोर्ट किया था कि अस्पतालों के अंदर जगह कम पड़ गई थी. मरीज़ों को कहा जा रहा था कि आप घर पर ही रुकें, अस्पताल नहीं आएँ, मेडिसिन लें और फिर घर वापस चले जाएँ. अभी लाहौर में क्या सिचुएशन है सर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मैं आपको जो पूरे पंजाब की सूरत हाल बताता हूँ, जिसके लिए स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर डिपार्टमेंट और प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ डिपार्टमेंट दोनों मिल के काम कर रहे हैं. और पंजाब के जितने भी टीचिंग हॉस्पिटल हैं और जितने भी प्राइमरी सेकेंडरी के DHQ हॉस्पिटल्स हैं, इस वक्त तकरीबन 800 से ज़्यादा पेशेंट आज रिपोर्ट हुए हैं डेंगू के. लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारी तैयारी जो है इन पेशेंट को डील करने के लिए वो हमारी मुकम्मल है. हमने रैंप अप प्लान पूरा पंजाब में ले डाउन किया है और उसके मुताबिक बेड्स को बढ़ाते हैं हर हॉस्पिटल में. लाहौर के जितने टीचिंग हॉस्पिटल हैं, पंजाब के जितने टीचिंग हॉस्पिटल हैं, जितने प्राइमरी सेकेंडरी के DHQ हॉस्पिटल हैं, बावजूद इसके कि हमने तकरीबन 100 से ज़्यादा बेड एक एक हॉस्पिटल में एलोकेट किए हुए हैं, तो अल्लाह का शुक्र है कि उनकी परसेंटेज जो ऑक्यूपेंसी है वो 20-25% से ज़्यादा नहीं बढ़ती. और हमारे पास इस वक्त जो फेज़ 1 के जो बेड्स एलोकेटेड हैं वो भी हमारे काफ़ी वाफर मिकदार में खाली हैं और फेज़ 2 के भी हमारे इस वक्त इन हैंड मौजूद हैं. तो जहाँ तक पेशेंट की मैनेजमेंट का ताल्लुक है, बेड वाइज डॉक्टर के हिसाब से, अद्वियात के हिसाब से, ख़ासतौर पर डेक्सट्रॉन 40 वगैरह किसी किस्म की कोई कमी नहीं है और हमें कोई परेशानी का सामना प्रोफेसर साहब, तो ये प्लेटलेट्स के बारे में ज़रा समझाइएगा. कहा जा रहा है कि ये बहुत तेज़ी से कम होने लग जाते हैं. पहले तो ये होता क्या है डेंगू के हवाले से अगर मैं आपसे जानना चाहूँ, हमारे बहुत सारे देखने वालों के लिए. अभी तो ऐसा हो रहा है कि अगर हल्का सा किसी को फैमिली में घर में बुखार भी हो रहा है तो हमें ऐसा लग रहा है ओ शायद इसको मच्छर काट गया हो, शायद इसको डेंगू हो गया हो. तो फ़ौरन से ऐसी क्या अलामात हैं जिनके बाद हमें डेंगू के टेस्ट के लिए जाना चाहिए? ये टेस्ट कैसे होता है? किसी किट से होता है? वो वाफर मिकदार में है नहीं है? फिर जब डेंगू हो जाए किसी को तो उसको क्या दूसरों से बिल्कुल अलग थलग कर देना चाहिए? क्योंकि मैं देख रही हूँ जो मनाजिर में अस्पताल के भी हम दिखा रहे हैं कि मरीज़ों को बेड्स के ऊपर भी बहुत सारी जगहों पर वो जाली जो एक लगी हुई होती है उसके अंदर रखा जा रहा है. तो इसकी क्या रीज़न है? ये सारी चीज़ें अगर आप हमें समझा पाएँ प्रोफेसर साहब. मैं आपको पहले तो अद्वियात का बताऊं कि दो जगह पर अद्वियात मिलती हैं. एक तो हॉस्पिटल, तो सरकारी अस्पताल हैं, और एक मार्केट के जो ड्रग शॉप हैं. सरकारी हॉस्पिटल में इस वक्त हुकूमत ने स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर प्राइमरी सेकेंडरी ने टीम बनाई हैं जो पंजाब के पूरे हर हॉस्पिटल को जाके विज़िट कर लें. मैं कल खुद गुजरांवाला गया हूँ, गुजरात गया हूँ, बाकी हमारी टीम फैसलाबाद गई है, साहिवाल गई है, मुल्तान गई है, रावलपिंडी गई है. हर हॉस्पिटल में, पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल में जो पैरासीटामोल दवाई है वो हज़ारों की तादाद में, यानी 50 हज़ार से ज़्यादा एक एक हॉस्पिटल में वो मौजूद है. डेक्सट्रॉन 40 जो आप कहते हैं वो नहीं मिलती, वो हर अस्पताल में कम अज़ कम 50 मौजूद हैं और अगर 5 भी कम होती हैं तो उनको फ़ौरन पूरा कर दिया जाता है. अब आए ब्लड टेस्ट की तरफ. किसी भी सरकारी अस्पताल में बैनर्स लगे हुए हैं कि सरकारी अस्पताल में डेंगू के ना ब्लड कंप्लीट एग्जामिनेशन, ना NS1 टेस्ट, ना इम्यूनो IgM टेस्ट, किसी टेस्ट के कोई पैसे नहीं लिए जाते. CBC जो ब्लड कंप्लीट का टेस्ट है 1 घंटे के अंदर, NS1 का टेस्ट 6 घंटे के अंदर, अलाइदा IgM का टेस्ट 24 घंटे के अंदर पेशेंट को मिल जाता है. इसलिए किसी भी सरकारी अस्पताल में कोई पैसा, हाँ जो प्राइवेट लैब्स है उनके लिए भी हेल्थ डिपार्टमेंट ने पंजाब हेल्थ केयर कमीशन के जरिए रेट फिक्स किया है. मैक्सिमम 100 रुपीज़ से ज़्यादा वो नहीं चार्ज कर सकते. हैं. और प्रोफेसर साहब, ये जो मैंने आपसे सवाल किया था कि अलग से रखा जाना चाहिए पेशेंट को. जी, ये जो अब हर हॉस्पिटल में डेंगू की वार्ड अलग है, उसमें मॉस्किटो नेट लगा होता है, क्योंकि जो पेशेंट भी जो कंफर्म होता है या जो प्रोबेबल भी है, हम उसको नेटेड जो बेड है जिसको मॉस्किटो नेट लगा हुआ उसके अंदर रखते हैं.
ताकि उसके जो टेंडेंट भी बाहर बैठे हैं नेट के बाहर, उनको भी कोई खतरा ना हो, उनको अलहदा रखना पड़ता है। लेकिन बिल्कुल जो आइसोलेशन वार्ड नहीं है कि अंदर कोई आ नहीं जा सकता, जा नहीं सकता। नेट के अंदर पेशेंट होता है, नेट के बाहर पेशेंट के टेंडेंट भी बैठते हैं, डॉक्टर भी बैठते हैं, नर्सेज भी बैठती हैं। अच्छा प्रोफेसर साहब, अब मसला ये है कि जब मेरे प्रोड्यूसर ने मुझे बताया कि आप लाइन पे हैं तो मेरे जहन में तो ज़ाहिर है बहुत सारे सवालात थे, खासतौर पर सैलाब ज़दगान को लेकर मैं आपसे बात करना चाहती थी। जो पैरासीटामोल है, जो दीगर मेडिसन है जो रिक्वायर्ड है, चाहिए होती है इनको लेकर, वो उन तक कितनी पहुँच रही है, कितनी नहीं। आप चूँकि मुख्तलिफ जगहों पर दौरों पर रहे, मैं जानना चाहती थी, लेकिन वक्त की किल्लत है। मैं कोशिश करूँगी कि कल नहीं तो परसों आपसे दोबारा रब्ता करें और थोड़ी डिटेल में आपसे इस पर बात हो पाए। आज के लिए बहुत माजरत, आपको उस तरह से टाइम हम दे नहीं पाए हैं शो के अंदर, बहुत शुक्रिया। लेकिन प्रोफेसर असद असलम खान साहब, आप आगाह कर रहे थे जी प्रोग्राम में, हमें आगे बढ़ना है, वक्त चूँकि हमारे पास कम है। कनाडा की हमें बात करनी है, जहां खालिस्तान रेफरेंडम में रिकॉर्ड तादाद में सिख आवाम ने हिस्सा लेकर भारतीय हुकूमत को ये बता दिया है नाज़रीन कि अब सिख जो हैं वो अपना हक लेकर रहेंगे। टोरंटो में होने वाले खालिस्तान रेफरेंडम में रिकॉर्ड 1,10,000 के करीब अफराद, जिनमें बुजुर्गों और ख़वातीन की बहुत बड़ी तादाद शामिल थी, उन्होंने वोटिंग सेंटर में पहुँच कर यहाँ पर हिस्सा लिया है। कई किलोमीटर तवील गाड़ियों की लंबी कतारें थीं, जो हम आपको दिखाएंगे भी। ये लोगों की कतारें तो हम आपको दिखा ही रहे हैं। करीबी हाईवेज़ जो हैं वो भी बंद करना पड़े थे। हज़ारों लोग वक्त ख़त्म होने के बायस वोट डाल ही नहीं सके। और इससे पहले भी आप जानते हैं, हम आपको बताते रहे कि बरतानिया के कई शहरों में खालिस्तान रेफरेंडम हो चुका है। जिनेवा है, इटली है, वहाँ पर भी वोटिंग हो चुकी है। लंदन में रिकॉर्ड 30,000 लोग वोटिंग के लिए निकले थे। लेकिन टोरंटो में होने वाले रेफरेंडम ने अब तक के तमाम रिकॉर्ड्स जो हैं वो तोड़ दिए हैं। आज सिख कौम भारत से आज़ादी और अपने लिए खालिस्तान के नाम से अलहदा वतन के क़याम के लिए बरसरे पैकार दिखाई देती है। और यही वजह है कि दुनिया भर में सिख कम्यूनिटी रेफरेंडम का इनेकाद करा रही है। मुंतज़मीन जो हैं अब वो ये कहते हैं कि जल्द कनाडा के दीगर शहरों में भी इसी तरह की वोटिंग का अमल जो है वो कराया जाएगा। खालिस्तान रेफरेंडम के दौरान यहाँ कनाडा के अंदर क्या सिचुएशन देखी जा रही है और क्या भारतीय पंजाब में भी ये रेफरेंडम कराया जा सकता है आने वाले कुछ दिनों में, इस पर एक पैकेज है, एक रिपोर्ट है, आपको दिखा रहा है। कनाडा के शहर टोरंटो में सिखों के अलहदा वतन खालिस्तान के क़याम के लिए रेफरेंडम का इनकाद हुआ, जिसमें 1,10,000 से ज़ायद सिखों ने वोट डाला। वोट डालने वालों में ख़वातीन और बुजुर्गों की बड़ी तादाद भी शामिल थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वोटिंग 9 बजे शुरू होनी थी, लेकिन सुबह 7 बजे से ही वोटिंग सेंटर के बाहर कतारें बनना शुरू हो गई। दिन तक अवाम का समंदर जमा हो चुका था, जिन्होंने खालिस्तान के झंडे उठा रखे थे और भारत से अलग रियासत और सिखों के खिलाफ इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों को रोकने का मुतालबा कर रहे थे। खालिस्तान रेफरेंडम के शुरुका ने अक़वाम मुत्तहिदा से आज़ादी दिलाने के लिए किरदार अदा करने का मुतालबा भी किया। वोटर्स की गाड़ियों का इतना रश था कि हुक्काम को करीबी सेंट्रल हाईवे बंद करनी पड़ी। वोटिंग का वक्त खत्म होने के बायस हजारों सिख अफराद को वोट डालने का मौका भी नहीं मिल सका। रेफरेंडम में हिस्सा लेने वाले अफराद ने कहा कि रेफरेंडम के नतीजे दुनिया पर वाज़े कर देंगे कि सिख आज़ादी चाहते हैं। भारत ताकत के जरिए ज्यादा देर तक सिखों को आज़ादी के हक से महरूम नहीं रख सकता और भारतीय पंजाब जल्द एक आज़ाद मुल्क के तौर पर दुनिया के नक्शे पर उभरेगा। खालिस्तान रेफरेंडम का इनकाद सिख फॉर जस्टिस के ज़ेरे इंतजाम किया गया। रहनुमा सिख फॉर जस्टिस गुरपुतनत सिंह ने इस मौके पर कहा कि सिखों की बड़ी तादाद ने रेफरेंडम में हिस्सा लेकर और खालिस्तान के क़याम के लिए वोट डालकर भारत से अपनी नफरत का इजहार किया है। भारत को सिखों की सोच का अंदाजा होना चाहिए। कनाडा में 10 लाख से जायद सिख आबादी मुकीम है, इसलिए मुल्क में खालिस्तान रेफरेंडम रोकने और सिखों का इज़हार राय का हक छीनने के लिए भारतीय हुकूमत ने कैनेडियन हुकूमत पर सिफारती दबाव डालने की भरपूर कोशिशें की। भारतीय हुकूमत ने कनाडा के हुक्काम पर मुल्क में खालिस्तानियों के साथ नरमी बरतने का खुलेआम इल्जाम भी लगाया था, लेकिन कैनेडियन हुक्काम ने इसे आवाम का बुनियादी जमहूरी हक करार देते हुए भारतीय हुकूमत को बता दिया कि कनाडा के शहरियों को किसी भी किस्म की सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेने और पुरअमन और जमहूरी तरीकों से अपने हुकूक का मुतालबा करने के हक से महरूम नहीं किया जा सकता। खालिस्तान पर रेफरेंडम का आगाज गुज़िश्ता बरस 31 अक्टूबर को लंदन से हुआ था, जिसके बाद बरतानिया के मुख्तलिफ शहरों के साथ साथ स्विट्जरलैंड और इटली में भी वोटिंग कराई गई। रेफरेंडम में अब तक बैरून मुल्क मुकीम 4.5 लाख से जायद सिख हिस्सा ले चुके हैं, लेकिन टोरंटो में सिख वोटर्स की तादाद ने पिछले तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं। सिख फॉर जस्टिस तहरीक कौंसल जनरल गुरपुतनत सिंह पनून का कहना है कि जल्द खालिस्तान रेफरेंडम कनाडा के दीगर शहरों में भी किया जाएगा, जबकि अगले साल 26 जनवरी से भारतीय पंजाब में भी खालिस्तान रेफरेंडम शुरू करवाया जाएगा। और नाज़रीन, अभी मुझे आपको बताना है कि मौसमियाती तब्दीलियों और कोरोना की आलमी वबा समेत जो दीगर आफात हैं, उन्होंने गुज़श्ता 5 वर्षों के दौरान करोड़ों अफराद को गुलाम बना दिया है। जी हाँ,
یہ انکشاف عالمی ادارہ محنت واک فری اور انٹرنیشنل آرگنائزیشن فار مائیگریشن کی نئی رپورٹ میں کیا گیا ہے۔ اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ناظرین کہ دنیا بھر میں بہت ساری آفات کے آنے کے بعد، خاص طور پر جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ کووڈ نے دنیا بھر کو گھیر لیا تھا، اپنے حصار میں لے لیا تھا، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہاں پر بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جبری مشقت پر مجبور ہوئے، بہت ساری بچیاں جو ہیں ان کی جبری شادیاں کر دی گئیں کیونکہ لوگوں کے جو معاشی حالات ہیں وہ صحیح نہیں رہے تھے۔ کیا سچویشن ہوئی، کیوں اتنے سارے لوگ جو ہیں وہ غلاموں کی سی زندگی گزارنے پر مجبور ہوئے ہیں ان تمام آفات کے آنے کے بعد، اس پر ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے، آپ کو دکھا دیں۔ وبائی مرض سے لے کر موسمیاتی تبدیلی کے بحران تک پچھلے 5 سالوں کی آفات نے روزمرہ کی زندگی کو شدید متاثر کیا ہے۔ ایک نئی رپورٹ سے پتہ چلتا ہے کہ بہت سے ممالک میں آنے والی معاشی غیر یقینی کی صورتحال نے لاکھوں لوگوں کو جدید غلامی میں دھکیل دیا ہے۔ عالمی ادارہ محنت واک فری اور انٹرنیشنل آرگنائزیشن فار مائیگریشن کی نئی رپورٹ کے مطابق دنیا بھر میں لگ بھگ 5 کروڑ افراد جبری مشقت اور جبری شادیوں کے ہدف بن چکے ہیں۔ محققین نے اپنے نتائج کے حصول کے لیے 180 سے زائد ملکوں میں مختلف سروے کیے، جس کے بعد یہ رپورٹ جاری کی گئی جس میں افراد کے لیے جدید غلامی کی اصطلاح استعمال کی گئی۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ جبری مشقت اور جبری شادیوں کی تعداد میں سن 2016 کے بعد سے اب تک 25% اضافہ ہوا ہے۔ عالمی اداروں نے رپورٹ کیا کہ سن 2016 سے سن 2021 کے دوران جبری مشقت کی شرح میں 11% اضافہ ہوا اور مجموعی طور پر 2 کروڑ 80 لاکھ افراد اس کے شکار ہوئے ہیں۔ ان میں بچوں کی تعداد کافی زیادہ ہے۔ کچھ ممالک میں لاک ڈاؤن نے یومیہ اجرت پر کام کرنے والے مزدوروں کو پیسے کمانے سے روک دیا۔ اسکول بند ہونے کے بعد کچھ خاندانوں نے اپنے بچوں کو کام پر بھیج دیا تاکہ یہ گھرانے اپنا پیٹ پال سکیں۔ جبری مشقت کے تقریباً 86% کیسز نجی شعبے کی صنعتوں میں پائے جاتے ہیں، جن میں مینوفیکچرنگ، تعمیرات اور زراعت شامل ہیں۔ رپورٹ میں مسئلے پر فوری قابو پانے کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ اسی طرح جبری شادیوں کے شکار افراد کی تعداد بھی 2 کروڑ 20 لاکھ تک پہنچ گئی ہے۔ 2/3 تعداد خواتین اور بچیاں اس جبر کا شکار ہوئی، جبکہ ایشیا اور بحر الکاہل میں زیادہ لوگ جبری شادیوں میں ملوث پائے گئے۔ رپورٹ کے مطابق کورونا وبا، مسلح تنازعات اور موسمیاتی تبدیلیوں سے ملازمتوں اور تعلیم کے شعبے بری طرح متاثر ہوئے، جس کے نتیجے میں غربت، غیر محفوظ نقل مکانی اور صنفی بنیاد پر تشدد میں اضافہ ہوا۔ یہ تمام عناصر موجودہ عہد کی غلامی کا خطرہ بڑھاتے ہیں۔ عالمی ادارہ محنت کے ڈائریکٹر جنرل گائے رائڈر نے کہا کہ انسانی حقوق کی اس بنیادی خلاف ورزی کے تسلسل کا کوئی بھی جواز نہیں دے سکتا۔ ہم جانتے ہیں کہ کیا کرنے کی ضرورت ہے اور اس صورتحال میں کیا کیا جا سکتا ہے۔ مؤثر قومی پالیسیاں اور ضابطے بنیادی ہیں، لیکن حکومتیں یہ اکیلے نہیں کر سکتی۔ اس رپورٹ میں تجویز دی گئی کہ بہتر قوانین، ٹھوس قانونی تحفظ اور خواتین، بچیوں اور کمزور افراد کو معاونت فراہم کر کے موجودہ عہد میں غلامی کی شرح کو کم یا ختم کیا جا سکتا ہے۔ رپورٹ آپ نے دیکھی، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ کل دوبارہ آپ سے ملاقات کر رہے ہوں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد